पिछले चंद सालों में तरक्की के मैदान में दुनिया ने जिस तेजी से सफर किया है, इसकी मिसाल माजी में नहीं मिलती। तरक्की के इस दौड़ में हर मुल्क एक दूसरे से आगे निकलना चाहता है और हर आगे निकलने वाले मुल्क को मुख्तलिफ चैलेंजेस का सामना भी करना पड़ता है। ऐसे ही चैलेंजेस का सामना इस वक्त सऊदी अरब को भी करना पड़ रहा है। सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान अरब के सहरा में एक ऐसा शहर बसाने जा रहे हैं जो ना तो किसी ने देखा होगा, ना किसी ने सुना होगा और ना ही किसी ने ऐसे शहर का तसव्वुर किया होगा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं न्योम सिटी की, जिसे द लाइन भी कहा जाता है। मोहम्मद बिन सलमान के ख्वाबों का शहर न्योम सिटी प्रोजेक्ट को किन मुश्किलात का सामना है और क्या ये प्रोजेक्ट अपने मुकर्ररा वक्त पर मुकम्मल हो पाएगा, मोहम्मद बिन सलमान का ख्वाब पूरा हो पाएगा, आज की वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे। इस मसले को समझने के लिए हमें थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा। ये बात है आज से तकरीबन 2.5 महीने पहले की, जब 7 अक्टूबर को हमास इजराइल पर बड़ा हमला कर देता है। हमला इतना अचानक और शदीद होता है कि इजराइल को संभलने का मौका ही नहीं मिल पाता। देखते ही देखते 1000 से ज़्यादा इजराइल के शहरियों समेत फौजी अहलकार मारे जाते हैं, जबकि 200 से ज़्यादा शहरियों समेत इजरायली आर्मी के अहलकार और अफसरान को कैदी बनाकर हमास के अहलकार अपने साथ ले जाते हैं। इसके बाद इजराइल अमेरिका की मदद से हमास के खिलाफ एक ऑपरेशन लॉन्च करता है और गजा के छोटे से इलाके पर बेतहाशा एयर स्ट्राइक्स करके तकरीबन 20,000 के करीब फ़लस्तीनियों को मौत की नींद सुला देता है। एक रिपोर्ट के मुताबिक गजा के छोटे से इलाके पर इजरायली फौज की तरफ से गिराए गए बमों से होने वाले नुकसानात दूसरी जंग अजीम के दौरान जापान के शहर हिरोशिमा में होने वाले नुकसानात से ज़्यादा है। गजा पर 25 टन बम गिराए गए, जबकि दूसरी जंग अजीम के दौरान हिरोशिमा पर 15 टन बम गिराए गए थे। इजराइल की वहशियाना और अंधाधुंध बमबारी के बाद दुनिया के ज़्यादातर ममालिक इजराइल के खिलाफ हो गए और मुस्लिम ममालिक के अलावा गैर मुस्लिम ममालिक ने भी इजराइल के खिलाफ सख्त बयानात देना शुरू कर दिए और दुनिया भर में इजराइल के खिलाफ तारीखी एहतजाजों का सिलसिला शुरू हो गया। इजराइल फ़लस्तीन की जंग में दुनिया भर की नज़रें मुस्लिम ममालिक पर लग जाती हैं। ख़ास तौर पर अरब खित्ते में शदीद बेचैनी और गैर यकीनी की सूरत हाल पैदा हो जाती है, क्योंकि हज़ारों औरतें बच्चों के बेदर्दी से कत्ल आम पर मुस्लिम ममालिक के अवाम में शदीद गम गुस्सा पाया जा रहा है और लोगों की नज़रें अपने हुक्मरानों पर लगी हुई हैं कि कब बयानबाजियों के अलावा कोई अमली इकदाम उठाकर इजराइल को मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। अब इस तमाम तर सूरत हाल के दौरान एंट्री होती है यमन की। यमन के हूसियों की तरफ से इजराइल के ऊपर कई बैलिस्टिक मिसाइल फायर किए जाते हैं और यमन के सरहदी इलाके में मौजूद बहराए अहमर समंदरी हुदूद रेड सी को इजराइल जाने वाले हर किस्म के माल बरदार जहाज़ों के लिए बंद कर दिया जाता है। इसके अलावा कई जहाज़ों को अपने कंट्रोल में भी ले लिया जाता है, जबकि कई जहाज़ों को मिसाइलों से निशाना बनाया जाता है। फ़लस्तीन के हक में यमन के इन हमलों के बाद अब यहाँ से एंट्री होती है अमेरिका की। अमेरिका यमन के खिलाफ 10 मुल्की इत्तेहाद बनाकर समंदर के ज़रिए यमन से जंग करने के लिए पहुँच जाता है। अब अरब खित्ते में जंग का दायरा फैलने लगा है और दुनिया भर में मज़ीद तशवीश फैल रही है कि कहीं ये तीसरी जंग अजीम का आगाज़ तो नहीं। इजराइल फ़लस्तीन जंग की वजह से अरब खित्ता पहले ही खतरात से घिरा हुआ है, जबकि यमन से जंग करने के लिए अमेरिका ने 10 मुल्की इत्तेहाद बनाकर पूरे मिडिल ईस्ट को मज़ीद ख़तरे में डाल दिया है। माहिरीन का मानना है कि हूसियों के हालिया हमले इजराइल के लिए ख़तरे का बाइस तो है ही, लेकिन अरब खित्ते के लिए भी ये परेशान कुन हैं, क्योंकि जंग के मज़ीद फैलाव के हक़ में फ़िलहाल कोई मुल्क नहीं है और सऊदी अरब भी अफ़हाम व तफ़हीम से इस मसले का हल चाहता है। लेकिन यमन और इजराइल के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी को लेकर सऊदी अरब को शदीद तशवीश लाहक है। इसकी वजह यह है कि यमन के हूसी जब इजराइल पर मिसाइल दागते हैं तो वो मिसाइल सऊदी एयर स्पेस से होकर इजराइल तक पहुंचते हैं
یمن اور اسرائیل کے بیچ 1600 کلومیٹر کا فاصلہ ہے اور حال ہی میں حوثیوں کی طرف سے اسرائیل کے شہر ایلات پر میزائل داغے گئے جن کو اسرائیل کے دفاعی نظام آئرن ڈوم نے ناکام بنا دیا۔ اس کے علاوہ سعودی سمندری حدود ریڈ سی میں 2 مختلف مقامات پر امریکی جہاز موجود ہیں جو حوثیوں کی طرف سے فائر کیے گئے میزائلوں کو فضا میں ہی اڑا دیتے ہیں۔ یہ تمام تر بگڑتی صورتحال سعودیہ کے لیے بے حد پریشان کن ہے اور اس کی وجہ یہ ہے کہ سعودی عرب فی الحال کسی جنگ میں کودنے کا متحمل نہیں ہو سکتا، کیونکہ پچھلے کچھ سالوں میں سعودی عرب نے اپنے اندر بہت ساری تبدیلیاں کی ہیں۔ ترقی کے اس تیز ترین دور میں دنیا میں نمبر 1 پر آنے کے لیے سعودیہ نے جو تبدیلیاں کی ہیں، جن میں ٹورزم، انٹرٹینمنٹ، ڈیجیٹلائزیشن، تعمیرات کے شعبوں میں ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کیے گئے ہیں۔ تعمیرات کے شعبے میں سب سے بڑے پروجیکٹ ویژن 2030 کا ذکر کرنا بہت اہم ہے۔ مشروع ذا لائن هو ثورة حضارية للإنسان تضع الإنسان أولاً۔ ولی عہد محمد بن سلمان سعودیہ میں ایک ایسا شہر بسانے جا رہے ہیں جس کا انسان کے لیے تصور کرنا بھی کافی مشکل ہوگا۔ نیوم سٹی نامی شہر، جسے دا لائن بھی کہا جاتا ہے، اور سیٹلائٹ امیجز سے بھی دیکھا جائے تو زمین پر کھینچی ایک سیدھی لائن دکھائی دیتی ہے۔ ویژن 2030 محمد بن سلمان کے خوابوں کا شہر کیسا ہوگا، اس کے بارے میں مختصر جان لیتے ہیں۔ نیوم سٹی سعودی عرب کے تبوک صوبے میں بنایا جا رہا ہے۔ ولی عہد محمد بن سلمان نے اعلان کیا ہے کہ وہ نیوم سٹی میں 90 لاکھ ملکی اور غیر ملکیوں کو بسائیں گے۔ اس منفرد شہر کی لمبائی 170 کلومیٹر رکھی گئی ہے۔ یہ شہر 2 طرف عمارتوں پر کھڑی ایک سیدھی شیشے کی دیوار کی طرح ہوگا جس کی اونچائی 500 میٹر ہوگی۔ اس شہر کو 3 لیول میں تعمیر کیا جائے گا۔ گراؤنڈ لیول پر نہ تو کوئی روڈ ہوگا اور نہ ہی کوئی گاڑی ہوگی۔ گراؤنڈ لیول پر لوگوں کو صرف پیدل چلنے کی اجازت ہوگی۔ اس شہر کے دوسرے لیول کا نام سروس لیئر ہے۔ اس لیئر پر آپریٹ کرے گی تمام تر کمرشل ایکٹیویٹی، جس میں شاپس، مالز، آفیسز، انٹرٹینمنٹ اور دیگر دوسری کمرشل ایکٹیویٹیز کو رکھا جائے گا، اور اس لیئر کو ٹرانسپورٹیشن کے لیے بھی استعمال کیا جائے گا۔ اور ٹرانسپورٹیشن میں فضا میں اڑنے والی گاڑیاں ہوں گی جس میں کسی طرح کا پیٹرول یا دوسرا تیل استعمال نہیں کیا جائے گا۔ ماحول کو مکمل طور پر آلودگی سے پاک پرفضا رکھا جائے گا۔ نیوم سٹی کا تیسرا اور آخری لیول ہے اسپائن لیول۔ اس لیول پر چلائی جائیں گی الٹرا ہائی اسپیڈ ٹرینز جو مسافروں کو شہر کے ایک سرے سے دوسرے سرے پر صرف 20 منٹ میں پہنچا دے گی۔ اس پروجیکٹ کی اہم بات یہ ہے کہ جس جگہ یہ پروجیکٹ تیار کیا جا رہا ہے، اس جگہ سے دنیا کے 40% پاپولیشن کو نیوم سٹی پہنچنے میں صرف 4 گھنٹے کا وقت لگے گا۔ ولی عہد محمد بن سلمان کا پلان یہ بھی ہے کہ 2052 تک اس شہر کے ذریعے دنیا کے 1 ارب لوگوں کو نیوم سٹی کی طرف اٹریکٹ کرنا ہے۔ تو یہ تھی نیوم سٹی کی مختصر تفصیلات، جس سے آپ لوگوں کو یہ تو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ محمد بن سلمان کے خوابوں کا شہر کیسا ہوگا اور لانگ ٹرم میں سعودیہ کے لیے یہ کتنا منافع بخش ثابت ہوگا۔ لیکن حقیقت بات تو یہ ہے کہ پچھلے 5 سالوں سے یہ پروجیکٹ انتہائی سست روی کا شکار ہے، اور اس میں سب سے بڑی مشکل خود شہزادہ محمد بن سلمان بنے ہوئے ہیں، کیونکہ ان کے خوابوں کو عملی جامہ پہنانا کوئی مذاق بات نہیں ہے۔ اس کے علاوہ خطے میں جنگی صورتحال، بڑھتی ہوئی کشیدگی نے اس پروجیکٹ کا کام مزید سست کر دیا ہے، بلکہ بعض ذرا تو یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ فی الحال پروجیکٹ کا کام روک دیا گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ عرب خطے کی بگڑتی صورتحال میں محمد بن سلمان نیوم سٹی سے دنیا بھر کے انویسٹرز کو کیسے اٹریکٹ کریں گے، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ مزید ایسی معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کیجیے۔ اپنا خیال رکھیے گا، ہمیں دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔